Dear student, Assalamu alaikum. Now today our topic is growing up as boys and girls from 7th class social science. तो बच्चों कल हमने इसका पहला पार्ट पढ़ा, वहीं से आगे हम इसको कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आगे इस तरह से है, values housework. Hermes family did not think that the work Jaspreet did within the house was real work. तो हरमीत की जो फैमिली है वो ये नहीं सोचती कि जसप्रीत जो घर में काम काज कर रही थी वो रियल काम नहीं समझा जाता था उसे। दिस फीलिंग इज़ नॉट यूनिक टू देयर फैमिली अक्रॉस द वर्ल्ड। द मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर हाउस वर्क एंड केयर गिविंग टास्क लाइक लुकिंग आफ्टर द फैमिली स्पेशली चिल्ड्रन द एल्डरली एंड द सिक मेंबर लाइज विद वुमेन। पूरी दुनिया में जो घर के काम मेन काम जो होते हैं वो जैसे कि कामों की तरफ ध्यान रखना और फैमिली की देखभाल करनी, बच्चों की देखभाल करनी और घर के बड़े और बीमारों की देखभाल करनी तमाम की तमाम एक औरत के ज़िम्मे होती हैं। Yet as we have seen, the work that women do in the home is not recognized as work. जैसा कि हम देखते हैं कि घर में जो औरत जो काम करती है घर का काम काज तो उसे असली काम नहीं समझा जाता। इट इज़ आल्सो एज्यूम्ड दैट दिस इज़ समथिंग दैट कम नेचुरली टू वुमेन। तो इसे ऐसा समझा जाता है ये कैसे कि कुदरत की तरफ एक औरत को जिम्मे आया हो। It therefore does not have to be paid for and society devalues this work. तो इससे ना ही कुछ इसके लिए कुछ दिया जाता है और ना ही सोसाइटी भी इस काम को कुछ वैल्यू कदर करती है इसकी। Lives of domestic workers. In the story above, Hermit's mother was not the only one who did the housework. A lot of the work was done by मंगाला। तो कहते हैं कि इस स्टोरी में जो हमने पढ़ा कि हरमीत की माँ ही जो हाली घर के काम काज नहीं करती थी बल्कि बहुत सारा जो काम जो होता था मंगला करती थी, जो इनके घर की एक क्या थी, हेल्पर थी, देयर डोमेस्टिक हेल्पर। मैनी होम्स पर्टिकुलरली इन टाउन्स एंड सिटीज़ एम्प्लॉय डोमेस्टिक वर्कर्स। तो बहुत सारे घर जो सिटी में या कस्बों में जो होते हैं वहाँ बहुत सारे मुलाजिम जो घर का काम करते हैं। दे डू ए लॉट ऑफ वर्क स्वीपिंग एंड क्लीनिंग, वॉशिंग क्लोथ्स एंड डिशेस, कुकिंग, लुकिंग आफ्टर यंग चिल्ड्रन आर द एल्डरी। ये घर में सफाई का काम करते हैं, कपड़े धोने का, पकाने का और बच्चों की देखभाल करने का। मोस्ट डोमेस्टिक वर्कर्स आर वुमेन। तो असली बहुत सारे ये जो डोमेस्टिक वर्कर्स जो होते हैं ये ज़्यादा औरतें होती हैं। समटाइम्स इवन यंग बॉयज़ आर गर्ल्स आर एम्प्लॉयड टू डू दिस वर्क। तो बहुत कभी कभार क्या होता है, कभी औरतें ये लड़के और लड़कियां नौजवान जो होते हैं ये भी घरों में ये काम करते हैं। वेज आर लो एज डोमेस्टिक वर्क डज नॉट हैव मच वैल्यू। इनको वेज जो इनके जो दिया जाता है इनको मंथली वो बहुत कम होता है क्योंकि ये डोमेस्टिक वर्क जो होते हैं इनकी वैल्यू कम समझी जाती है। डोमेस्टिक वर्कर्स डे कैन बिगिन एज अर्ली एज 5 in the morning and end as late as 12 at night। जो डोमेस्टिक वर्कर होते हैं इनका काम जो दिन जो शुरू होता है सुबह 5 बजे से शाम को 12 बजे तक इनको काम करना होता है। डिस्पाइट द हार्ड वर्क दे डू देयर एम्प्लॉयर्स ऑफन डू नॉट शो देम मच रिस्पेक्ट। हालांकि बहुत हार्ड वर्क करनी होती है इन एम्प्लॉयज़ को, लेकिन इनके जो एम्प्लॉयर्स होते हैं वो अक्सर क्या करते हैं, इनकी रिस्पेक्ट नहीं करते। दिस इज़ व्हाट मेलानी ए डोमेस्टिक वर्कर हैड टू से अबाउट हर एक्सपीरियंसेस ऑफ वर्किंग इन दिल्ली। तो इसी को लेकर मेलानी जो है एक डोमेस्टिक वर्कर है वो अपने तजर्बे के साथ ये कहती है इसके बारे में, वो दिल्ली में काम कर रही होती है। तो कहती है वो अपनी स्टोरी बयान करती है, माई फर्स्ट जॉब वाज विद ए रिच फैमिली दैट लिव्ड इन ए
3 storied house. تو میں نے جب پہلا کام شروع کیا تو ایک بہت ہی امیر فیملی تھی جو ایک 3 منزلہ مکان میں رہتے تھے. The mem sahib was very strange as she would shout to get any work done. تو جو میم صاحب جو تھی واز ویری اسٹرینج، وہ بہت ہی عجیب قسم کی تھی. ایز شی وڈ شاؤٹ ٹو گیٹ اینی ورک ڈن. تو ہر کام کرنے پہ وہ کیا کرتی تھی؟ شاؤٹ چلاتی تھی. مائی ورک واز ان دا کچن. تو میرا کام کیا ہوتا تھا؟ کچن میں کھانا پکانا. دیر ویر 2 other girls who did the cleaning. تو 2 اور لڑکیاں وہاں پہ کام کر رہی تھی جو صفائی وغیرہ کا کام کرتی تھی. اور ڈے would begin at 5 o'clock. ہمارا دن جو تھا صبح 5 بجے سے سٹارٹ ہوتا تھا. فار بریک فاسٹ وی would get a cup of tea and 2 dry روٹی. تو بریک فاسٹ میں ہمیں 1 کپ چائے کا اور 2 خشک روٹیاں ملتی تھی. وی could never get a third روٹی. کبھی بھی ہمیں تیسری روٹی نہیں ملتی تھی. ان دا ایوننگ وین آئی cooked the food the 2 other girls would beg me to give them an extra روٹی. تو جب میں شام کو کھانا پکاتی تھی جو دوسری 2 لڑکیاں ہوتی تھی تو وہ مجھ سے ایکسٹرا روٹی مانگتی تھی. I would secretly give it to them. تو میں ان کو چھپا کر وہ دیتی تھی. And make an extra one for myself. اور میں اپنے لیے بھی ایک ایکسٹرا روٹی بناتی تھی. We were so hungry after working through the day. تو ہمیں سخت بھوک لگتی تھی. پورا دن کام کرتے تھے تو بھوک لگتی تھی. We could not wear چپلز ان دا ہاؤس. تو ہمیں کبھی چپل نہیں پہننی ہوتی تھی گھر میں. ان دا ونٹر آور فیٹ وڈ سویل اپ ود دا کولڈ. تو سرما میں ہمارے پاؤں میں کیا ہو جاتا تھا؟ سویلنگ ہو جاتی تھی، سوجن ہو جاتی تھی سردی کی وجہ سے. آئی یوز ٹو فیل سکیئرڈ آف دا میم صاحب بٹ آلسو فیلٹ اینگری اینڈ ہیوملیٹڈ. تو اکثر ہمیں کیا ہوتا تھا؟ ڈر محسوس ہوتی تھی میم صاحب کی، اور ساتھ میں یہ بھی محسوس ہمیں غصہ آتا تھا کہ ڈیڈ وی ناٹ ورک آل ڈے. کیا ہم تمام دن کام نہیں کرتی؟ ڈیڈ وی ناٹ ڈیزرو ٹو بی ٹریٹڈ وتھ سم رسپیکٹ. کیا ہمیں یہ نہیں کسی عزت کے لائق نہیں کہ ہمیں تھوڑی سی عزت ملے؟ ان فیکٹ what we commonly term as housework actually involves many different tasks. تو کہتے ہیں کہ حقیقت میں what we commonly terms جیسے کہ یہ کام ٹرم ہے کہ ہاؤس ورک ایکچولی involves many different tasks. یہ دوسرے کاموں کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں. A number of these tasks require heavy physical work. تو یہ جو کام ہوتے ہیں ان کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ فزیکل ورک، اس کے ساتھ ہیوی فزیکل ورک بھی ہمیں ضرورت ہے. ان بوتھ رورل اینڈ اربن ایریاز وومین اینڈ گرلز ہیو ٹو فیچ واٹر. تو یہ بہت سارے اربن اور شہروں اور گاؤں میں اکثر ایریاز میں کیا ہوتا ہے کہ عورتیں کیا کرتی ہیں؟ پانی بھر کے لاتی ہیں دور سے. ان رورل ایریاز وومین اینڈ گرلز کیری ہیوی ہیڈ لوڈ آف فائر ووڈ. تو یہ جو رورل ایریا جو ہوتے ہیں وہاں پہ عورتیں اکثر کیا کرتی ہیں؟ بھاری بوجھ اٹھا کے فائر ووڈ کا بھی وہاں سے لاتی ہیں. تو یہاں ہم اس کو کلوز کرتے ہیں. اوکے چلڈرن، اللہ حافظ.